अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू टीम टीचिंग। और आज हम करने जा रहे हैं शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का चैप्टर नंबर 2 है क्लास 9th का। तो इसका हम पार्ट 2 करेंगे। जिन्होंने पार्ट 1 नहीं देखा था वो जाके वो देख लें। उसमें हमने तकरीबन पेज नंबर 26 तक डिटेल में एक्सप्लेन किया है, और आज इस वीडियो में हम पेज नंबर 27 और 28 को डिस्कवर करेंगे। सो यहाँ पे हमें गिवन है Number 6 is Death and Remembrance. La Latif died in 1752. शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की वफ़ात 1752 में हुई ऑन द माउंट वेयर ही हैड लिव, और वही टीला जहाँ वो रहा करते थे। ही वॉज बरीड ऑन द सेम माउंट, और उनको दफनाया भी वहीं गया। इट इज़ सेड दैट वन डे ही ऑर्डर द म्यूजिकन्स टू प्ले म्यूज़िक। ये कहा जाता है कि एक दिन उन्होंने म्यूजिकन्स मतलब म्यूज़िक को प्ले करने वालों को बुलाया, सिंगर्स गाना बजाने वालों को बुलाया। दे प्लेड कंटिन्यूसली फॉर 3 days। उन्होंने 3 दिन कंटिन्यूसली शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के लिए गाना गाया, ठीक है, और बजाते रहे, साज वाज बजाते रहे। व्हेन दे स्टॉप प्लेइंग दे फाउंड दैट पोएट इज़ डेथ। और जब वो रुके तो उन्होंने देखा कि शायर की, शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की वफ़ात हुई है। अ फेमस किंग ऑफ सिंध गुलाम शाह कुलहोरो, एक फेमस मतलब मशहूर किंग है सिंध के गुलाम शाह कुलहोरो, वॉज सो डिवोटेड टू हिम। वो उनसे इतनी मोहब्बत करते थे कि दैट ही बिल्ड अ ग्रैंड मौज़लम मतलब मकबरा ओवर हिज ग्रेव। उन्होंने एक शानदार मकबरा उनकी कब्र पर बनवाया। द लवली वाइट डोम ऑफ श्राइन रिप्रेजेंट्स द प्योरिटी एंड डिग्निटी ऑफ लतीफ़। और वहाँ और उनका मज़ार जो है वाइट डोम से बना हुआ था, जो रिप्रेजेंट कर रहा था प्योरिटी और डिग्निटी ऑफ लतीफ़। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की प्योरिटी और डिग्निटी को रिप्रेजेंट कर रहा था। हिज डिवोट्स कलेक्ट हिज पोइट्री एंड हिज कलेक्शन, एंड दिस कलेक्शन इज कॉल्ड द रिसालो ऑफ शाह अब्दुल लतीफ़। और हिज डिवोट्स का मतलब होता है अकीदतमंद। अकीदतमंद लोग जो है कलेक्टर उनकी पोइट्री को कलेक्ट किया, और जो कलेक्शन है पोइट्रीज को उसको शाह जो रसालो भी कहते हैं, मतलब सिंधी में हो गया, इसको रसालो ऑफ शाह अब्दुल लतीफ़ भी कहते हैं। Every year the devout celebrate his years which commences on 14th Safar and lasts for 3 days. हर साल अकीदतमंद लोग मनाते हैं डेथ एनिवर्सरी। ईयर्स का मतलब ये होता है डेथ एनिवर्सरी मनाते हैं, जो कि शुरू होता है, कमेंस मीन शुरू होता है 14 सफ़र को, और लास्ट होता है 3 दिन तक। शाह अब्दुल लतीफ़ वॉज अ सेंसिटिव जेंटल एंड काइंड सोल। शाह अब्दुल लतीफ़ जो कि सेंसिटिव जेंटल है और एक बहुत अच्छे दिल के इंसान है। ही वॉज अ सूफ़ी इन द ट्रू सेंस ऑफ वर्ड। The word latif literally means fine, delicate, tender, elegant and light. जो वर्ड लतीफ़ है उसकी मतलब ही यही है कि डेलिकेट, टेंडर, एलिगेंट होना, सॉफ्ट, खूबसूरत एंड लाइट। दिस मीनिंग इज़ ट्रूली रिफ्लेक्टेड इन बोथ हिज पोइट्री एंड हिज पर्सनैलिटी। और ये जो के मायने हैं, नाम के मायने लतीफ़ के, वो एक पूरी झलक देते हैं उनकी शख्सियत पर और उनकी पोइट्री पर। Moreover, he was a poet of the people. वो एक शायर थे, लोगों के अवामी शायर थे। So he wrote in the language of common man. वो बिल्कुल आम सादा ज़ुबान में अपनी शायरी करते थे। In his poems he write mainly about Sindh and its neighboring regions. वो अपनी नज़मों में ज़्यादातर सिंध के बारे में और उसकी neighboring regions के बारे में जिक्र करते थे। However, he also mentioned distinct cities. However, वो बाकी cities के बारे में भी mention करते थे, जैसे कि इस्तांबुल, समरकंद, and also talks about Sindhi sailors. और वो बात करते थे सिंधी sailors के बारे में भी, जिसे समुंदी कहा जाता है। देयर नेविगेशन टेक्निक्स एंड देयर वॉक्स, वॉक का मतलब होता है सफ़र, एज फार एज द मालाबार कोस्ट, श्रीलंका एंड द आइलैंड ऑफ जावा। हेयर इज़ अ ट्रांसलेशन ऑफ वन ऑफ सच वर्स। ये एक ट्रांसलेशन है उनकी एक नज़म में से, वर्स में से। इसको ये आपने इंग्लिश में आपको दिख रही है, इसको मैं उर्दू में ट्रांसलेट करके बताऊंगी। क्लाउड की वापसी, और मतलब ये हो जाएगा, क्लाउड हो जाएगा
بادل کی واپسی اور اس کی آمد ابھی باقی ہے. چاروں طرف سے بجلی چمکتی ہے اور اس کے ساتھ کچھ استنبول چلتے ہیں جن کا رخ مغرب کی طرف ہوتا ہے. کچھ چین پر چمکتے ہیں اور کچھ سمرقند کا خیال رکھتے ہیں. کوئی روم کابل اور قندھار، کوئی دلہی دکن پر گرجتا ہے. میرے پیارے اللہ، آپ سندھ کو ہمیشہ فراوانی کی سرزمین بنائے رکھنا. میرے پیارے اللہ، آپ پوری کائنات کو خوشحال بنائے رکھنا. اور یہاں پہ لکھا ہے شاہ عبداللطیف بٹائی سرانگ شاہ جو رسالوں سے لیا گیا ہے. یہاں پہ اس کا ریفرنس گیون ہے ہمیں. اس کے بعد ہے ہز کلیکشن آف پومز ہیز بین کمپائلڈ ان شاہ جو رسالو. ان کی جو پوئٹریز ہیں، ان کے پومز ہیں، ان کو کمپائل کیا گیا ہے جو کہ شاہ جو رسالو میں ہے. وچ ہیز بین ٹرانسلیٹڈ انٹو انگلش، اور جو کہ ٹرانسلیٹ کی گئی ہے انگلش میں بھی، اردو میں بھی اور دوسری زبانوں میں بھی. اوکے. ہز اسپرچول اینڈ ماسٹک پوئٹری. ماسٹک کا مطلب صوفیانہ پوئٹری، اسپرچول مطلب روحانی. ان کی روحانی اور صوفیانہ پوئٹری ایک محبت کا پیغام دیتی تھی. وچ میکس اٹ یونیورسل اینڈ ایکسیپٹیبل ٹو دا انٹائر ہیومن ریس. جو کہ ایک یونیورسل ہے اور ایکسیپٹیبل ہے پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے. شاہ عبداللطیف بٹائی از اینڈ آلویز ول بی ریممبرڈ فار ہز گریٹ پوئٹری ود لو اینڈ ریورنس. شاہ عبداللطیف بٹائی ہمیشہ ہمارے کو اور ہمارے ذہنوں میں یاد رہیں گے، ان کی اپنی اچھی پوئٹری کی وجہ سے اور محبت اور ریورنس کی وجہ سے. تو یہ ہمارے پاس چیپٹر جو ہے ختم ہوتا ہے شاہ عبداللطیف بٹائی. اور اس کی جو ہم نیکسٹ ویڈیو میں اس کی ایکسرسائز کو کریں گے جو کہ ہمیں گیون ہے. جیسے فلنگ دا بلینکس ہو گئی، یہاں پہ آپ کو گیون ہے، اور اس کے بعد آپ کو ایکسرسائز کچھ گیون ہے اور کوشچن آنسرز، اور ان کو بھی دیکھ لیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ اس کی پریکٹس ایکسرسائز پہ ہوگی. سو اف یو گیٹ اینی انفارمیشن ریگارڈنگ دس چیپٹر تو اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. سو اب ہم اور مزید اس کے بارے میں ویڈیوز کو اپلوڈ کرتے رہیں گے. اور ہم لوگوں نے کلاس 9th 10th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر تمام کلاسز کے جو ہے نوٹس پلس گیسٹ پیپرز اور لیکچرز ہم اپلوڈ کرتے رہیں گے ریگولرلی. اور باقی اگر آپ لوگوں نے پاس پیپر دیکھنے ہیں تو وہ بھی ہمارے چینل کے تھرو آپ وزٹ کر سکتے ہیں.